नहमुदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या साहिबल जमाल व या सय्यदल बशर मिम वजहिकल मुनीर लक़द नुव्विरल क़मर ला युमकिनुस समाउ कमा कान हक़्क़ुहु बादज़ खुदा बुज़ुर्ग तुई किस्सा मुख्तसर सी मेरी कहानी है, जो भी है उनकी मेहरबानी है, जितनी सांसों ने भी उनका नाम लिया, बस वही मेरी ज़िंदगानी है। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका अपना मेज़बान हसन ख़याल और आप देख रहे हैं स्माइल मीडिया प्रोडक्शन के ज़ेरे एहतमाम प्रोग्राम आरज़ूए रहमत। अल्लाह का बेपाया शुक्र है कि मालिक कायनात ने एक मरतबा फिर मौका फ़राहम किया कि अपना बाबरकत महीना हम तक पहुँचाया, और इस महीने में अल्लाह ताला की रहमतें बरकतें बेशुमार छमाछम बरसती हैं। अल्लाह ताला का बेपाया शुक्र है, जारियो सारी रमज़ान के होते हुए मेरे करीम आका ने फरमाया शौबान मेरा महीना है और रमज़ान अल्लाह ताला का महीना, और इस माह मुक़द्दस में इबादत के सवाब बढ़ा दिए जाते हैं। जिन्नात सरकश को और शयातीन को खुदा ताला कैद कर देता है। इबादत में सुकून और लुत्फ़ महसूस करने लगता है मुसलमान। कभी आपने महसूस किया हो कि रमज़ानुल मुबारक में हमें इतना सुकून क्यों मिलता है? क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें जिस मकसद के लिए भेजा है वही काम हम दुनिया में कर रहे होते हैं, इसीलिए हमें इस माह मुक़द्दस में इतना सुकून महसूस होता है। ग्रामीय कद्र हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बने आज के मेहमान ग्रामी जो मेरे बाएं पहलू में तशरीफ़ फरमाए, मैं उनका नाम लेता चलूँ। जनाब मोहतरम मोहम्मद इमरान मिसबाही साहब, आपके साथ अली सुफियान साईं, आपके साथ जनाब मोहतरम मोहम्मद हमज़ा हुसैन सैफ़ी। आप हमारे प्रोग्राम को आपने ज्वाइन किया, आपका बहुत शुक्रिया। तशरीफ़ आवरी का बहुत शुक्रिया। खल्लाक़ अज़ल साहिब कुन मालिक हस्ती, मैं तेरे लिए हर्फ़ जली सोच रहा हूँ। कई बरस बीत गए दश्ते सखून में मुझे, तू कौन है तू क्या है अभी तक मैं यही सोच रहा हूँ। अव्वल से भी अव्वल है तू, आखिर से भी आखिर, कब से है कहाँ तक है खबर थी न खबर है। रखता भी नहीं कान तो सुनता है दुआएं, आंखें भी नहीं फिर भी हर शय पे नज़र है। और आला है तो इतना कि सबसे बड़ा है, महमूद है ऐसा कि तेरी हमद मोहम्मद। और ये तेरा हुस्न है कि तू हसनैन का रब है, फातिर है तो फिर फातिमा ज़हरा का खुदा है। और मेरा कलम अब अर्के जबीं आबला पा है, बस बात यही कि कोई बात नहीं है, जब हैं तेरे हम्माद मोहम्मद अली फातिमा हसन और हुसैन। मैं हम्द कहूँ ये मेरी औकात नहीं है। ख़वातीन व हज़रात, आज के हमारे नायाब और ख़ूबसूरत शनाख़ान रसूल जो हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बने, मैं उनका तारुफ़ आपके सामने पहले पेश कर चुका हूँ। मैं बिला ताख़ीर दावत नाते रसूल मकबूल के लिए दावत सखून दे रहा हूँ। मुल्तमिस हूँ जनाब मन जनाब कद्र मोहम्मद इमरान मिसबाही साहब से हुजूर की बारगाह में इस प्रोग्राम में अपना नजराना अकीदत पेश करें। जनाब मोहतरम मोहम्मद इमरान मिसबाही। तू झुक सोने दे बूवे ते निगावां होंदियां वेखी, तू मंग हसनैन दा सदका अतावां होंदियां वेखी। तू झुक सोने दे बूवे ते निगावां होंदियां वेखी, तू मंग हसनैन दा सदका अतावां होंदियां वेखी। न घबरावी ते ना डोली, तू नारा हैदरी लामी। न घबरावी ते ना डोली, तू नारा हैदरी लामी। परे फिर अपनियां रावां तो बलावां होंदियां वेखी, तू झुक सोने दे बूवे ते निगावां होंदियां वेखी।
بٹھا کے کول بچیاں نو سنا باس دے کسے بٹھا کے کول بچیاں نو سنا باس دے کسے تو پیدا اپنی نسلاں وچ وفاواں ہوندیاں ویکھی تو پیدا اپنی نسلاں وچ وفاواں ہوندیاں ویکھی تو جھک سونے دے بوے تے نگاواں ہوندیاں ویکھی حیا کر اس دھرتی تے نبی دی آل دا ہر دم حیا کر اس دھرتی تے نبی دی آل دا ہر دم قبر وچ اپنیاں بندیا حیاواں ہوندیاں ویکھی تو جھک سونے دے بوے تے نگاواں ہوندیاں ویکھی تو منگ حسنین دا صدقہ عطاواں ہوندیاں ویکھی۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ محمد عمران مصباحی انتہائی خوبصورت اور دل فریب کلام ہمیں سناتے ہوئے اللہ تعالیٰ آپ کے سوز و گداز میں مزید حلاوتوں کا نزول فرمائے۔ تو جھک سوہنے دے بوہے تے نگاواں ہوندیاں ویکھیں تو منگ حسنین دا صدقہ عطاواں ہوندیاں ویکھیں۔ کیا خوبصورت کلام بھائی نے سنایا ہے اور بہت ہی سکون محسوس ہوا ہے، اور اس پروگرام کا پہلا کلام تھا اور پہلا کلام مصباحی بھائی کے زبان سے ہم نے سنا، انتہائی خوبصورت۔ اللہ تعالیٰ آپ کو شاد و آباد رکھے۔ سلسلہ نعت شروع ہے۔ لفظ خود نعت کے امکان میں آ جاتے ہیں جب بھی سرکار میری دھیان میں آ جاتے ہیں۔ ہم تو تعارف کے بھی محتاج نہیں دنیا میں، ان کی نسبت سے ہی پہچان میں آ جاتے ہیں۔ خواتین و حضرات، اگلے مہمان کی طرف سفر کرتے ہوئے دعوت نعت رسول مقبول پیش کر رہا ہوں۔ ملتمس ہوں علی سفیان سائیں، ویسے تو کمیڈین کافی لوگوں کو سناتے رہتے، ہنساتے رہتے ہیں، لوگوں کی چہروں پہ تبسم اور مسکراہٹ بکھیرتے رہتے ہیں۔ بلا تاخیر میں ملتمس ہوں اسی شخصیت سے علی سفیان سائیں، آپ حضور کی بارگاہ میں ہدیہ نعت پیش کریں۔ بسم اللہ۔ آپ سادوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں، آپ سادوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں، کیونکہ اللہ نے کوئی اور بنایا ہی نہیں، آپ سادوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں، اور جس نے سرکار کے چہرے کی زیارت کر لی، جس نے سرکار کے لوکی پکڑ بلال کو کہنے لگے، تینوں عشق کا ہے دعوے گار کہنے، لمحہ پا کے پہنیاں کو لے آنے، بیٹھ چھاٹی تے ہو غفار کہنے، لینا نا محمد کا چھڑ گئے تو بلال ہونے واروں وار کہنے،
जिसने सरकार के चेहरे की ज़ियारत कर ली, उसकी नज़रों में कोई और समाया ही नहीं, क्योंकि अल्लाह ने कोई और बनाया ही नहीं। आप और जो भी काबे से पलट आए मदीने न गए, जो भी काबे से पलट आए मदीने न गए, यूं समझ लो कि उन्हें आका ने बुलाया ही नहीं। माशाल्लाह सुभान अल्लाह। ये थे जनाब मोहतरम अली सुफियान साई। इंतहाई खूबसूरत कलाम, इंतखाब बहुत अच्छा और आपने पढ़ा भी बहुत अच्छा है। और इसमें सरकार के घराने का ज़िक्र, सरकार के ग़ुलामों का ज़िक्र, जैसे आप साथ दोनों जहां में, सरकार के औसाफ का, सरकार की सूरत का, सरकार के हुस्न व जमाल का ज़िक्र आप साथ दोनों जहां में नज़र आया ही नहीं, क्योंकि अल्लाह ने कोई और बनाया ही नहीं। हज़रत इकबाल ने कहा था, वो जो ना थे तो कुछ ना था, वो जो ना हो तो कुछ ना हो, जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। हज़रत बिलाल का ज़िक्र हुआ तो मुझे बात याद आई कि हज़रत बिलाल हबशा से मंडियों में फ़रोख्त होते हुए सरकार की बारगाह में आए। करीम आका ने काबे की छत पे खड़ा किया, बिलाल से फरमाया बिलाल अज़ान पढ़। बिलाल कहता है या रसूल अल्लाह, मैंने दश्तों में अज़ानें दी, मुँह काबे की तरफ था, मसाजिद में अज़ानें दी, मुँह काबे की तरफ था। करीम आका आज मुझ बिलाल को काबे की छत पे खड़ा कर दिया है, बिलाल मुँह किसकी तरफ करके अज़ान दे। तब मेरे करीम आका ने फरमाया बिलाल मुँह मेरी तरफ कर ले, अज़ान देना शुरू कर दे, मैं मोहम्मद काबे का भी काबा हूँ। आला हज़रत ने इसीलिए फरमाया ना, हाजियो आओ शहनशाह का रोज़ा देखो, काबा तो देख चुके अब काबे का काबा देखो। इंतहाई खूबसूरत कलाम। अली सुफियान साईं से एक दो सवाल करना चाहूँगा, आप माइक पकड़ें और मैं आपसे सवाल करता हूँ। बहुत शुक्रिया। अच्छा, आपसे हम्बल रिक्वेस्ट ये है और एक सवाल भी है, मासूमाना भी कह लें और एक फरीहाना भी कह लें, कि आप कॉमेडियन इस तरह लोगों को हंसाना, फिर नाते रसूल मकबूल पढ़ना, इतना सब कुछ एक ही बंदे में ये कैसे है? आप कैसे कर लेते हैं इतना कुछ? बस मैनेज हो जाता है। अच्छा, सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहता हूँ तमाम दोस्तों को जो मुझे इस टाइम सुन रहे हैं, जी। तो मेरा शौक है नाच पढ़ना, माशाल्लाह, बचपन से सरकार का नाच पढ़ा भी हूँ। और माशाल्लाह। जो बात कॉमेडी की है, तो वो बस ऐसे ही गलियों मोहल्लों में तफरी के लिए, तफरीह लोगों को हंसाने के लिए, लोगों को हंसाने- मुस्कुराते रहें लोग, हाँ जी। ये भी अच्छी बात है। लेकिन आपको बचपन से शौक़ है, अभी भी बचपन ही चल रहा है अगर उम्र का तकादा देखा जाए। लेकिन आपने बहुत खूबसूरत नात पढ़ी, अल्लाह ताला आपको इसी तरह हुजूर की नात पढ़ते रहने की तौफीक अता करे। बहुत अच्छे, बहुत खूब। मालिक का नात आपको दरो दुनिया की इज़्ज़तों से नवाजे। ख़वातीनो हज़रात, हम अपने तीसरे और यानी आखिरी मेहमान की तरफ सफ़र कर रहे हैं। मुल्तमिस हूँ जनाब मन जनाब क़द्र हमज़ा हुसैन सैफ़ी साहब से हुजूर की बारगाह में गुलहाए अक़ीदत के फूल नछावर करें। बिस्मिल्लाह। करम रहमत, करम रहमत इनायत हो रही है, करम रहमत इनायत हो रही है।
کرم رحمت عنایت ہو رہی ہے کہ ہم جیسوں سے مدحت ہو رہی ہے کہ ہم جیسوں سے مدحت ہو رہی ہے میں کچھ دل سے مدینہ پاک میں ہوں میں کچھ دل سے مدینہ پاک میں ہوں مجھے جینے کی عادت ہو رہی ہے مجھے جینے کی عادت ہو رہی ہے میں کچھ دل سے مدینہ پاک میں ہوں مجھے جینے کی عادت ہو رہی ہے چلے ذکر علی سے جلنے والے جلے ذکر علی سے جلنے والے ہماری تو عبادت ہو رہی ہے ہماری تو عبادت ہو رہی ہے دل مومن میں بغض آل احمد دل مومن میں بغض آل احمد امانت میں خیانت ہو رہی ہے امانت میں خیانت ہو رہی ہے ابو طالب کہا کرتے تھے اکثر ابو طالب کہا کرتے تھے اکثر نبی سو جا حفاظت ہو رہی ہے نبی سو جا حفاظت ہو رہی ہے دل احمد دکھایا جا رہا ہے دل احمد دکھایا جا رہا ہے جو زہرا سے عداوت ہو رہی ہے جو زہرا سے عداوت ہو رہی ہے خطا کے وہم سے باہر نکل آ خطا کے وہم سے باہر نکل آ محمد کو اذیت ہو رہی ہے آب زمزم بنا دو پائے گا ایسے چہرے بغض حیدر کی سیاہی جنہیں کالا کر دے محمد کو اذیت ہو رہی ہے محمد کو
اذیت ہو رہی ہے جلے ذکر علی مولا جلے ذکر علی کو سننے والے ہماری تو عبادت ہو رہی ہے یہ ضروری تو نہیں آگ سے جل جائے بشر بغض حیدر بھی کلیجوں کو جلا دیتا ہے ہماری تو عبادت ہو رہی ہے کرم رحمت عنایت ہو رہی ہے کہ ہم جیسوں سے مدحت ہو رہی ہے اور بہت ہی پیارا شعر ہے نکیرو چند گھڑیوں کا توقف نکیرو چند گھڑیوں کا توقف وہ آئے ہیں زیارت ہو رہی ہے وہ آئے ہیں زیارت ہو رہی ہے نکیرو چند گھڑیوں کا توقف وہ آئے ہیں زیارت ہو رہی ہے کرم رحمت عنایت ہو رہی ہے ماشاءاللہ سبحان اللہ حمزہ حسین سیفی انتہائی خوبصورت کلام انتخاب اتنا اچھا اور اشعار ایک سے ایک بڑھ کے انتہائی خوبصورت کلام اور آپ کی پڑھت سبحان اللہ انتہائی خوبصورت اشعار حمزہ حسین سیفی پڑھ رہے تھے تو آل رسول کی بارگاہ میں بے شمار آپ نے اشعار پڑھے ہیں نذرانہ عقیدت پیش کیا ہے عاجز کمال رانا کا لکھا ہوا ایک شعر میرے ذہن میں گردش کرنے لگا مشکلیں ایک کے بعد ایک ملیں خوف نہیں مشکلیں ایک کے بعد ایک ملیں خوف نہیں کچھ نہیں لگتا جہاں ناد علی لگتی ہے مشکلیں ایک کے بعد ایک ملیں خوف نہیں کچھ نہیں لگتا جہاں ناد علی لگتی ہے انتہائی خوبصورت حمزہ حسین سیفی آپ نے کلام حضور کی بارگاہ میں حضور کی آل اطہار کی شان میں پڑھا ہے اللہ تعالیٰ آپ کے سود و گداد میں مزید حلاوتوں کا نزول فرمائے انتہائی عمدہ ترین اور اتنا خوبصورت آپ کیسے پڑھ لیتے ہیں یار میں یقین مانے میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے کافی اشعار سننے کے بعد جی بس استادوں کی اور بزرگوں کی دعا ہے ماشاءاللہ نہ کوئی اس میں میرا کمال ہے نہ یہ فلسفہ ہے شعور کا مجھے رکھتے ہیں آپ نگاہ میں یہ کرم ہے میرے حضور کا کیا بات ہے اور آپ کے استاد گرامی کون ہیں جی میرے استاد گرامی استاد جوید اقبال پریمی صاحب ہیں ماشاءاللہ جی وہ میرے استاد گرامی ہیں ان سے ماشاءاللہ جوید اقبال پریمی میں بتاتا چلوں کہ دنیا نعت کا اتنا بڑا نام ہے کہ ان کے زیر سایہ 200 نعت خواں بنے ہیں جن کو پڑھنے کا سلیقہ آیا ہے جن کو ادب کا سلیقہ آیا جن کو نعت کے ساتھ رغبت ہوئی وہی جوید اقبال پریمی آج تک حضور کی بارگاہ میں ڈیوٹی سر انجام دیتے جا رہے ہیں اور ایک سے ایک بڑھ کے آپ کا شاگرد ہے اور ایک سے ایک سریلا ہے اچھا پڑھنے والا ہے اچھا جاننے والا ادب سے اچھا خاصا واسطہ ہے اللہ تعالیٰ اس گلدستے کو ہمیشہ قائم و دائم رکھے اور قبلہ جوید اقبال پریمی کا سایہ ہمارے سروں پر تادیر قائم و دائم رکھے انتہائی خوبصورت آپ جیتے رہیں ہمارے ساتھ رہیے گا اور دیکھتے رہیے پروگرام آرزوئے رحمت